अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स फ्रॉम ऑल अराउंड द वर्ल्ड। कैसे हैं आप सब लोग? वेलकम टू माय चैनल हिजामा नेचुरल हीलिंग। मेरे इस चैनल पे हम लोग हिजामा और हेल्थ से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातचीत करते हैं। आज मैं जो टॉपिक आपके लिए लेके आई हूँ दैट इज़ फ्रोज़न शोल्डर। हम फ्रोज़न शोल्डर के बारे में बात करेंगे कि वो क्या होता है, कैसे होता है, उसके सिम्टम्स के बारे में थोड़ी सी बात करते हैं और थोड़ी सी होम रेमेडीज़ डिस्कस करेंगे और ऑफ कोर्स हिजामा पॉइंट्स जो है वो फ्रोज़न शोल्डर की डिस्कस करते हैं कि ऐसे कौन से पॉइंट्स हैं जिनको आप टारगेट करके फ्रोज़न शोल्डर से जान छुड़ा सकते हैं। फ्रोज़न शोल्डर जो है उसको साइंटिफिक लैंग्वेज में एडहेसिव कैप्सुलाइटिस कहते हैं, जो कि हमारा जो शोल्डर जॉइंट है ये बहुत ज़्यादा पेनफुल और बहुत ज़्यादा स्टिफ़ जब हो जाता है और हमारे लिए इतनी ज़्यादा तकलीफ़ दह ये चीज़ हो जाती है कि फिर यू आर अनएबल टू मूव योर शोल्डर्स फ्रीली। आप अपने शोल्डर को फ्रीली मूव भी नहीं कर सकते, इतनी ज़्यादा इसकी वजह से पेन जो है वो शोल्डर में फ़ील होती है। और हमारी जो बोन्स हैं उसके साथ हमारे टिश्यूज़ अटैच्ड होते हैं जो कि हमारे शोल्डर जॉइंट के साथ अटैच होते हैं, जिसको शोल्डर कैप्सूल कहते हैं। जब वो जो टिश्यूज़ हैं वो स्टिफ़ हो जाते हैं और थिक हो जाते हैं, इस तरह से ये जो है वो थिक हो जाते हैं, जिसकी वजह से आपकी जो बॉडी में ब्लड की मूवमेंट है वो बॉडी के इस पार्ट पे प्रॉपरली पहुंच नहीं पाती, जिसकी वजह से आपको जो है वो प्रॉब्लम और जो तकलीफ़ है वो हो रही होती है। अब इसके रिस्क फैक्टर्स क्या हैं, रीजंस क्या हैं, थोड़ा सा इस पे बात करते हैं कि मोस्टली फ्रोज़न शोल्डर की प्रॉब्लम लेडीज़ को होती है। फ्रॉम द एज ऑफ 40 टिल 60 ये वाला इशू जो है पाया जाता है। कुछ ऐसे मेडिकल कंसर्न्स जो होते हैं जिसकी वजह से फ्रोज़न शोल्डर भी हो जाता है, जिसमें अगर आपको हार्ट का प्रॉब्लम है या फिर कार्डियक डिजीज़ का कोई इशू है उसकी वजह से फ्रोज़न शोल्डर का प्रॉब्लम हो सकता है। अगर आप डायबिटिक हैं उसकी वजह से आपको फ्रोज़न शोल्डर का प्रॉब्लम हो सकता है। थायराइड का प्रॉब्लम है उसकी वजह से भी जो है वो ये क्लिक हो सकती है प्रॉब्लम आपकी बॉडी में। पार्किंसन डिजीज़ की वजह से भी फ्रोज़न शोल्डर के प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। या फिर अगर खुदा न खास्ता आपका माजी में कोई ऐसा एक्सीडेंट हुआ है जिसकी वजह से आप जो है वो रेस्ट मोड पे हैं और आप बहुत ज़्यादा अपनी बॉडी को मूव नहीं कर रहे, तो इमोबिलाइजेशन की वजह से भी फ्रोज़न शोल्डर की प्रॉब्लम हो सकती है। या फिर आपकी बॉडी में इन्फ्लेमेशन बहुत ज़्यादा है, अगर आपकी बॉडी में इन्फ्लेमेशन ज़्यादा है उसकी वजह से भी फ्रोज़न शोल्डर की प्रॉब्लम होती है। कनेक्टिव टिश्यूज़ या फिर किसी भी रीज़न्स की वजह से आपके जो कनेक्टिव टिश्यूज़ हैं शोल्डर्स के वो स्टिफ़ हुए हुए हैं, सख्त हुए हुए हैं, तो वो जब मूव नहीं कर पा रहे उससे फ्रोज़न शोल्डर की प्रॉब्लम जो है वो बहुत ज़्यादा होती है। फ्रोज़न शोल्डर जो है वो आपके मसल्स की, आपके टिश्यूज़ के स्टिफ़ होने की वजह से वो फ्रोज़ हो जाता है और उसकी वजह से ये वाले पेन और प्रॉब्लम्स जो हैं वो क्रिएट होना शुरू होते हैं। अब इसके जो फ्रोज़न शोल्डर है उसके 3 डिफरेंट स्टेजेस होते हैं, एक इनकी डिफरेंट टाइमलाइंस होती हैं। जैसे कि सबसे पहला स्टेज है उसको द फ्रीजिंग स्टेज या द फ्रीजिंग फेज़ कहते हैं, जिसमें शोल्डर जो है वो एक्सट्रीमली स्टिफ हुआ होता है, इतना ज़्यादा कि आपको जो है वो मूव करने में भी प्रॉब्लम हो रही होती है। और अगर आपकी प्रॉब्लम स्टार्ट हुई है तो 6 महीने जो है वो उसी सिनेरियो में गुजर जाते हैं और वो पेन जो है वो ऐसी ही होती है। उसके बाद जब सेकंड स्टेज आता है इसको फ्रोज़न फेज़ कहते हैं। इस फ्रोज़न फेज़ जो है ये आपका जो टाइम है वो 4 मंथ्स से 1 साल तक जाता है, जिसमें पेन तो आपकी थोड़ी सी कम हो जाती है लेकिन आपके जो शोल्डर्स हैं उसकी स्टिफनेस बहुत ज़्यादा होती है, स्टिफ़र वो पहले से भी ज़्यादा हो जाते हैं। और जब फिर तीसरा स्टेज आता है जिसको हम रिकवरी स्टेज कहते हैं, वो जो है साल से 2 साल तक जो है वो चला जाता है। रिकवरी फेज़ में आपको जो है वो स्टिफनेस थोड़ी सी बेहतर होना शुरू हो जाती है। उसमें ये होता है कि आपकी जो पेन है वो भी आहिस्ता आहिस्ता जो है वो बेहतर होना शुरू हो जाती है। लेकिन फ्रोज़न शोल्डर का सबसे जो मेन पॉइंट है कि ये बहुत टाइम लेता है ये वाला प्रॉब्लम आपका रिजॉल्व होते होते। 1 साल से 3 साल तक के स्पैन के अंदर अंदर आपको ये वाला प्रॉब्लम जो है वो रहता है और आहिस्ता आहिस्ता कभी पेन ज़्यादा हो जाती है, कभी कम हो जाती है, कभी किसी भी एक पॉइंट की वजह से ट्रिगर हो जाती है। तो इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व कैसे किया जाए, हिजामा कपिंग थेरेपी इज़ वन ऑफ द बेस्ट ऑप्शन कि जिसमें आप जो पॉइंट्स फ्रोज़न शोल्डर के हैं वो एग्जैक्ट वही आपके पेन पॉइंट्स होते हैं। आपको अगर इस शोल्डर के इस पोर्शन में या इस पोर्शन में आपको पेन हो रही है तो आपने इधर ही जहां आपको पेन है आपने अपने पेन
پوائنٹس پہ کپنگ تھیراپی کروانی ہے. ایک تو جو ہمارا پیچھے گردن کے نیچے اور جو ہمارے شولڈرز کے درمیان کا پوائنٹ ہے, الکحل سننا پوائنٹ جس کو کہتے ہیں, وہ آپ نے ضرور کروانا ہے. اس کے علاوہ جو آپ کا پورشن ہے جہاں پہ آپ کو پین ہے, وہاں پر 4-5 کپس جو ہیں وہ آپ اپنے شولڈرز پہ بھی اور اپنے بازو پہ بھی ضرور لگوائیے. ان پین پوائنٹس پہ انجیکشن انسیجنز کروائیں گے تو اس سے جو انفلیمیشن ہے وہ کم ہوگی, بلڈ سرکولیشن آپ کی بہتر ہوگی. اور اگر بلڈ سرکولیشن آپ کی اچھی ہوگی تو آپ کی پین اپنے آپ ریڈیوس ہونا شروع ہو جائے گی. 2 سے 3 بار اگر آپ ان پوائنٹس پہ ایوری ادر منتھ جو ہے وہ کپنگ تھیراپی کروائیں گے تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کو بہت فرق پڑے گا. اور اگر آپ کوئی ایسا اسپیسیفک ٹائم ہے جس میں بھی آپ کپنگ نہیں کروا سکتے بٹ یو آر ہیونگ پین, اس کے لیے ہیٹ پیکس, آئس پیکس آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اور اپنا وہ جو پورشن ہے اپنی باڈی کا, اس کو جو کولڈ ویدر ہے اس کے آگے زیادہ ایکسپوز مت کیجیے. مطلب اگر آپ کو فروزن شولڈر کا ایشو ہے, اے سی کے روم میں زیادہ مت بیٹھیے, پنکھے کے نیچے زیادہ مت بیٹھیں, اپنا جو باڈی کا وہ پارٹ ہے اس کو ایکسٹرا کور کر کے رکھیں, کیونکہ آپ کی اس باڈی کو وارمتھ جو ہے وہ ملنا بہت ہی زیادہ ضروری ہے. اگر آپ اپنے فروزن شولڈر کے ایشو کو لے کر ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو ڈاکٹر آپ کو بہت ساری ایسی ایکسرسائزز ہیں جو بتاتے ہیں کہ آپ کو اپنی شولڈر جو ہے اس کو موو کرنے کے لیے کون کون سی ایکسرسائز کرنی ہے. اور بہت ساری ایکسرسائزز ہیں جس میں کہ پینڈلم اسٹریچ ہوتا ہے, اور آرم پٹ اسٹریچ ہے, ٹاول اسٹریچ ہے, فنگر واک یہ بھی بہت اچھی ایکسرسائز ہے, کراس باڈی ریچ جو ہے یہ بہت اچھی ایکسرسائز ہے. یہ ساری فروزن شولڈر کی ایکسرسائزز ہیں. اس کے علاوہ یو کین ٹیک وارم بیتھ, آپ وارم شاور لے سکتے ہیں اگر کسی ایک اسپیسیفک ٹائم پہ آپ کو جو ہے وہ پین ہو رہی ہے. فروزن شولڈر کی پین جو ہے زیادہ تر یہ رات کے وقت اٹیک کرتی ہے, جب آپ سو رہے ہوتے ہیں یا سونے کی تیاری میں ہوتے ہیں اس وقت یہ والی پرابلم زیادہ ہوتی ہے. تو اس کے لیے آپ کا جو میٹرس ہے اس کا نرم ہونا بہت ہی ضروری ہے. اپنے جو تکیے ہیں وہ ایکسٹرا پلوز اپنے آس پاس رکھ کر سوئیں, تاکہ آپ کو اگر رات کو تکلیف بھی ہوتی ہے تو آپ اپنے شولڈر کو کمفرٹ کر کے جو ہے وہ سوئیں. ایکسٹرا لگیج اس ایریے کی طرف ہاتھ سے اٹھانے سے پرہیز کیجیے. اگر آپ کو فروزن شولڈر کا ایشو ہے تو لگیج آپ کو زیادہ جو ہے وہ ہیوی کیری نہیں کرنا چاہیے. کچھ ٹائم کے لیے آپ اپنی باڈی کو ریسٹ دیجیے. جنجر آئل از ون آف دا بیسٹ آئل. اگر آپ جنجر آئل سے اپنی باڈی کے اس پارٹ کا مساج کرتے ہیں اس سے جو ہے وہ بہت فرق پڑتا ہے. جنجر جو ہے وہ اینٹی انفلیمیٹری پراپرٹیز اس میں پائی جاتی ہیں, اور فروزن شولڈر کا ون آف دا مین ریزن آپ کی باڈی میں انفلیمیشن کا ہونا ہے. اور اگر آپ انفلیمیشن اپنی باڈی میں کسی بھی طرح سے ریڈیوس کر سکیں تو اس سے آپ کا فروزن شولڈر کا ایشو جو ہے انشاءاللہ وہ ریزالو ہو جائے گا. تو جنجر آئل سے آپ اپنا جو وہ پارٹ ہے اس کو مساج ضرور کروائیے. ٹرمرک پیسٹ جو ہلدی کا لیپ ہے, ہلدی کا پیسٹ ہے, آپ وہ ڈائریکٹ اس پورشن پہ اپلائی کر سکتے ہیں, بشرطے کہ ہلدی آپ کی آرگینک اور مطلب اچھی ہونی چاہیے, اچھی کوالٹی کی ہونی چاہیے. جنجر ٹی آپ کو اپنی جو ہے وہ لائف میں ضرور رکھنی چاہیے, کیونکہ جنجر ٹی جو ہے اس میں اینٹی انفلیمیٹری ایجنٹ ہے یہ, اور آپ کی جو انفلیمیشن ہے اس کو بیسٹ کرتا ہے. ایپل سائڈر ونیگر ونس ان اے وائل آپ اپنی جو ہے وہ وارم گلاس آف ملک میں واٹر جو ہے اس میں ڈال کے پی سکتے ہیں. اس کے علاوہ ون آف دا بیسٹ تھنگ از ٹو اپلائی ویل بیلنسڈ ڈائٹ. آپ اپنی ڈائٹ کو ویل بیلنسڈ رکھیے. آپ پروسیسڈ فوڈ, شوگری فوڈ, اسٹارچی فوڈ سے پرہیز کریں. آپ پروٹینز کا فوڈ, فائبر والا فوڈ, گڈ فیٹس والے فوڈ کو جو ہے وہ پریفر کریں, اور رائس کو کم کریں, پوٹیٹوز کو کم کیجیے. ایسی جو ڈائٹ ہے وہ آپ اپنی روٹین کا حصہ بنائیے جس کے اندر آپ کو ایک پراپر بیلنسڈ ڈائٹ ملے, جس سے انفلیمیشن آپ کی باڈی میں کم ہو. اس سے انشاءاللہ آپ کی جو فروزن شولڈر کا پرابلم ہے وہ اپنے آپ آہستہ آہستہ ریزالو ہوتا جائے گا. جتنا آپ اپنی ڈائٹ کا اچھا دھیان رکھیں گے آپ کا مسئلہ اتنا ہی اچھے طریقے سے ریزالو ہوگا. یہ جو فروزن شولڈر ہے اس کے بارے میں میں نے ایک پراپر آرٹیکل بھی لکھا ہے, میں اس کا جو لنک ہے وہ بھی نیچے ڈسکرپشن باکس میں دوں گی, آپ پلیز اس کو بھی ضرور اسٹڈی کیجیے. اس میں بھی بہت ساری انفارمیشن فروزن شولڈر سے ریلیٹڈ ہے. اور اگر اس کے علاوہ آپ کا کوئی اور کویسچن ہے یو کین آسک می ان یور کمنٹ باکس. تھینک یو سو مچ فار لسننگ ٹو مائی ویڈیو, اور میرے چینل کو ایسے ہی آپ لائک کیجیے اور سبسکرائب کیجیے. جزاک اللہ. اللہ حافظ.